अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत की डायनामिक्स ऐसी हैं कि जो जितनी बड़ी सियासी जमात होती है और बिलखसूस जिसके बारे में ये राय कायम हो जाए कि वो सियासी जमात हुकूमत बनाने जा रही है और हुकूमती जमात बनने जा रही है, उसकी उतनी ज़्यादा परेशानी भी होती है और उसकी उतनी ज़्यादा जिम्मेदारी भी होती है। ये बिल्कुल मुस्लिम लीग नून की सूरत हाल को देखें तो तमाम छोटी छोटी जमातें जो PDM का हिस्सा थी, मार्क्स वाइज पीपल्स पार्टी के, उनकी ख्वाहिश है कि मुस्लिम लीग नून के साथ सीट एडजस्टमेंट हो और मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर अभी इंतखाबात लड़े जाए और फिर उसके बाद अगर मुस्लिम लीग नून अक्सरियत में आती है, हुकूमत बनाती है, तो फिर उसके साथ हुकूमत का हिस्सा भी बन सके। लेकिन मुस्लिम लीग नून ने अपने लोगों को भी अकोमोडेट करना है और इत्तेहादियों को भी अकोमोडेट करना है। मुस्लिम लीग नून ने बड़ी डेलिब्रेशंस की, बड़े इजलास हुए, बड़ी गुफ्तगू हुई। तमाम चीज़ों का जायजा लेने के बाद जितना हिस्सा बन सकता था उन्होंने अपने इत्तेहादियों को ऑफर किया। लेकिन लगता यह है कि जब हिस्सा ऑफर होने के बाद इत्तेहादी मुतमईन नहीं हुए। जैसे कि मुस्लिम लीग काफ की तरफ से एक स्टेटमेंट सामने आया कि वो उन्होंने फैसला किया है कि वो मुस्लिम लीग नून के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे क्योंकि शायद वो कुछ ज्यादा हिस्सा चाहते थे जो कि उनको नहीं मिल सका। दूसरी जानिब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को भी बड़ी तवक्कुआत थी, उन्होंने बड़ी डिमांड रखी, लेकिन उनकी डिमांड भी उस कदर नहीं मानी गई और मुस्लिम लीग नून ने जो उनको हिस्सा दिया, शायद इस्तेहकाम पाकिस्तान भी उस पर खुश नहीं है। दानियाल अजीज और तलाल चौधरी की बड़ी कुर्बानी है मुस्लिम लीग नून के लिए, लेकिन उनको भी टिकट्स नहीं दी गई और उनके बदले जिन लोगों को टिकट दी गई उनमें से वो लोग भी शामिल हैं जो तहरीक इंसाफ के मुनहरिफीन थे, जिन्होंने PDM की हुकूमत बनाने में और अदम एतमाद में साथ दिया। अब इस तमाम सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून के अपने दरीना कारकुनान, अपने जो लोग हैं वो भी नजरअंदाज हुए। उनको कैसे अकोमोडेट किया जाएगा और जो इत्तेहादी है उनको मुस्लिम लीग नून कैसे मुतमईन करेगी? ये भी एक बड़ा सवालिया निशान है कि अगर मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाने जा रही है तो वो क्यों कर अपना मैंडेट ऐसे जमातों को देगी जिन जमातों का बाद में इख्तलाफ हो और जो जमातें बाद में डिस्टेबलाइजेशन की वजह बने। ये भी भारत पाकिस्तान की सियासत का एक हिस्सा है और हमने माजी में देखा कि जो छोटे छोटे इत्तेहाद बना के हुकूमतें बनाई गई उनको बाद में परेशानी का सामना भी हुआ। उन्होंने हुकूमत कम चलाई और इत्तेहादियों को मनाने का सिलसिला जारी रहा। इस हवाले से कि क्या वाकई ही मुस्लिम लीग नून ने अपने दरीना कारकुनान को नजरअंदाज किया या नहीं किया, और क्या जो टिकट्स के ऊपर टिकट्स का फैसला आया वो मेरिट पे था या नहीं था, इसके ऊपर भी हम गुफ्तगू करेंगे। जबकि दूसरा एक बड़ा अहम नुकता है, तहरीक इंसाफ गो कि उन्होंने अपने टिकट्स का ऐलान कर दिया और उन्होंने अपनी टिकट्स का जो ऐलान किया उसमें सबसे बड़ा सरप्राइज उन्होंने रावलपिंडी में शेख रशीद साहब को दिया कि शेख रशीद साहब और उनके भतीजे शेख राशिद शफीक के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं हुई और वहां पे तहरीक इंसाफ ने बाकायदा अपने उम्मीदवार जो है वो मैदान में लॉन्च कर दिए। और इस्लामाबाद से भी उन्होंने अली बुखारी को 48 से लॉन्च किया, शुएब शहीन को 47 से और आमिर मसूद मुगल जो दरीना कारकुन है उनको 48 से टिकट दिया। इस तरह शाह महमूद कुरैशी साहब की फैमिली को भी टिकट्स मिले हैं मुल्तान से, जबकि लाहौर से भी जो है वो टिकट दिए गए, लेकिन एक दो हल्के हैं जहां पे अभी तक कैंडिडेट फाइनल नहीं हुआ। लेकिन तहरीक इंसाफ परेशानी का शिकार है कि सुप्रीम कोर्ट में आज सारा दिन तहरीक इंसाफ के वकला भी मौजूद थे, अकबर एस बाबर अपने वकील के साथ मौजूद थे और इलेक्शन कमीशन भी मौजूद था और तमाम दिन यही गुफ्तगू होती रही कि बल्ले का निशान जो है तहरीक इंसाफ को दिया जाए। और बिलखसूस हामिद खान जो वकील थे उनकी तरफ से ये कोशिश थी कि सुप्रीम कोर्ट इस फैसले को या इस समाअत को मुलतवी करे और उन्हें मौका दे के वो भरपूर केस की तैयारी कर सके। और अगर ये समाअत मुलतवी कर दी जाती तो इसका मतलब यह है कि पेशावर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया था कि बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ को दिया जाए, इलेक्शन कमीशन को वो निशान देना पड़ सकता था। ताहम पूरा दिन समाअत चलती रही और कल बरोज हफ्ता भी इसकी समाअत जारी रहेगी। बड़ी डेलिब्रेशंस हुई, बड़ी चीजें हुई। बहरहाल इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है, उसके अपने हदूद कयूद है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से अगर इलेक्शन कमीशन नहीं देखेगा और पार्टी के आइन के ऊपर इलेक्शन कमीशन अमल दरामद कराने की के लिए फोर्स नहीं करेगा तो फिर कौन करेगा? ये भी पॉइंट सामने आए और ये तवक्को की जा रही है कल की डेट में इसका भी फैसला हो जाएगा कि आया बल्ला तहरीक इंसाफ को मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा। और अगर तहरीक इंसाफ के हक में फैसला सुप्रीम कोर्ट से आता है तो फिर यकीनी तौर पर इलेक्शन कमीशन को बल्ले का निशान देना पड़ेगा और इससे तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें और अकलियतों की नशिस्तें हैं उसके ऊपर भी तहरीक इंसाफ को खातिर खा फायदा हो सकेगा। तीसरा जो अहम नुकता आज हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि इंतखाबात की तैयारियां हो रही हैं, जमातें अपनी टिकट्स अवार्ड कर रही हैं, लेकिन दूसरी जानिब इंतखाबात को इल्तवा की तरफ लेके जाने के लिए दूसरी करारदाद जो है वो सेनेट में आज जमा करवाई गई है और उसमें बाकायदा हवाला दिया गया कि शुमाली वजीरिस्तान में जो मामला हुआ, बाजोड़ में जो मामला हुआ, तरबत में जो मामला हुआ, इसके अलावा पिशावर से आज ये रिपोर्ट आई कि कुछ ऐसे लोग पकड़े गए हैं जिन्होंने कहा कि उनका निशाना थे एमल वली और मौलाना फजल रहमान
ان کے اوپر اٹیک کرنے کا ان کا ارادہ تھا جو پشاور پولیس نے پکڑا ہے. ان تمام واقعات کا حوالہ دیتے ہوئے سینیٹر ہدایت اللہ جنہوں نے پہلے بھی قرارداد پیش کی تھی, انہوں نے دوبارہ آج قرارداد جمع کرائی ہے سینٹ میں کہ انتخابات 3 ماہ کے لیے ملتوی کیے جائیں تاکہ لیول پلینگ فیلڈ ہو, امن و امان کی صورتحال بہتر ہو, اور موسم کی شدت کے حوالے سے بھی جو ہے وہ جو باتیں ہو رہی ہیں, جو مولانا فضل الرحمان بھی یہ باتیں کر رہے ہیں, دیگر بھی کر رہے ہیں, وہ بھی چیزیں سارٹ آؤٹ ہو سکے اور پھر الیکشن کروائے جائیں. آخر یہ ہو کیا رہا ہے؟ ان تمام موضوعات پر باقاعدہ گفتگو کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو شروع کرنے سے پہلے میں اپنے ساتھ جو مہمان ہیں ان کا آپ سے تعارف کراتا چلوں. صدیق الفاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, مسلم لیگ نون سے. نواز اللہ افتخار صاحب ہیں پیپلز پارٹی سے. حفیظ الدین صاحب ہیں MQM سے. صدیق الفاروق صاحب, آپ کی طرف آنا چاہوں گا کہ مسلم لیگ نون نے ٹکٹس اناؤنس کر دیے, اور جو اتحادی ہیں جیسے کاف لیگ ہے, استحکام پاکستان پارٹی, تو فی الحال تو ان کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں آیا, اور MQM بالخصوص اب تو NA 242 سے شہباز شریف صاحب وڈرا کر گئے ہیں. یہ کیا کہیے گا کہ کاف لیگ کی کیوں وہ چیزیں ختم نہیں ہو سکی, اور انہوں نے کیوں کہا کہ فیصلہ کیا کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ ہوگی؟ اور آپ پرانے پارٹی ورکر ہیں, جو ٹکٹس ایوارڈ کی گئی, آپ سمجھتے ہیں کہ کنونس ہے کہ ٹھیک ایوارڈ ہوئی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کاشف رفیق صاحب, آپ نے بھی اپنے انٹرو میں بہت بنیادی باتیں کی ہیں. ظاہر ہے جب بہت سی پارٹیاں مسلم لیگ نون کے ساتھ اور مسلم لیگ نون ان کے ساتھ انتخابی ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہتی ہے, تو پھر اس میں مسلم لیگ نون سے PMLQ ہو یا دوسری پارٹیاں ہوں, ان کے مطالبات کچھ زیادہ تھے. اب اس میں ہمارا اپنا, یعنی بعض حلقوں میں تو ہمارے اپنے امیدوار ایک سے زیادہ درخواستیں دیتے ہیں, بلکہ ہر حلقے میں ان کو بھی ایڈجسٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ خاصی مشکل صورتحال تھی, ہے بھی. جتنا ہم ایڈجسٹ کر سکتے تھے اتنی ہم نے ایڈجسٹمنٹ کی. اس کے باوجود اگر ہمارے دوست سمجھتے ہیں کہ انہیں زیادہ حصہ ملنا چاہیے تو پھر وہ قیادت کے ساتھ بات کریں. میں تو کچھ کہہ نہیں سکتا, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایک حد سے زیادہ اگر آگے جا کے ہم دوستوں کو ایڈجسٹ کریں تو اس میں پھر ہماری اپنی پارٹی جو ہے اس کو بھی نقصان پہنچ سکتا. لیکن صدیق الفاروق صاحب, آپ کے جو درینہ لوگ تھے جیسے دانیال عزیز ہیں, طلال چودھری صاحب ہیں, پینیما کے دنوں میں انہوں نے بڑا کھل کے بولا, بڑا پارٹیسپیٹ کیا, باقی لوگوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا. ان کو ٹکٹس نہیں دی گئی, ان کے مقابلے میں ان لوگوں کو ٹکٹس دی گئی جو تحریک انصاف چھوڑ کے آئے, ان سے منحرف ہوئے, PDM کی حکومت بنانے میں کردار ادا کیا. تو پارٹی میں ورکرز ڈی مورلائز تو ہوتے ہوں گے. یہ بڑے قیمتی لوگ ہیں جن کا آپ نے نام لیا, تو اس طرح کچھ اور بھی دیکھیں ہمارے پاس. جیسے NA 54 سے غلام سرور خان صاحب کو اگر آپ سیٹ سنتے. جی میں یہ عرض کر رہا ہوں, ہمارے پاس سینٹ بھی ہے, جی ہمارے پاس بلدیاتی ادارے بھی ہوں گے, ہمارے پاس اور ایڈوائزرز کے عہدے بھی ہوں گے انشاءاللہ. اللہ پاک اگر ہم پہ فضل فرمائے اور حکومت بن جائے تو اس میں اپنے اچھے اور اہل کارکنوں کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے بہت سے مواقع ہوتے ہیں. وہی شرط وہی ہے کہ ہمارے یہ تمام کارکن, یہ تمام قیمتی لوگ پارٹی کے ساتھ اسی طرح مضبوط رہیں, اسی طرح وفادار رہیں, تو کوئی بھی ملک کی اور اپنے حلقے کی پاکستانیوں کی خدمت کرنے کا موقع ملے. اور MQM کے حوالے سے کیا کہیں گے سر؟ MQM کی مجھے لیٹسٹ پوزیشن معلوم نہیں ہے, لیکن میرا خیال ہے نہیں, NA 242 سے شہباز شریف صاحب نے کاغذ تو واپس لے لیے ہیں, لیکن وہاں پہ کینڈیڈیٹ بہرحال نون لیگ کا بھی کھڑے ہیں, خواجہ شعیب صاحب غالباً. جو بھی ہوگا MQM کے ساتھ میرا خیال ہے معاملات آسان ہے طے کرنا, وہ مشکل نہیں ہے, وہ ٹھیک رہے. ٹھیک ہو گیا. نواز اللہ افتخار صاحب, پیپلز پارٹی میں اپنے ٹکٹس اناؤنس کر دیے, تحریک انصاف کے بھی ٹکٹس اناؤنس ہو گئے,
नून लीग के भी टिकट अनाउंस हो गए, पीपल्स पार्टी बिलखसूस साउथ पंजाब में किसको अपना ज्यादा तगड़ा मद्दे मुकाबिल देख रही है सर? हमारा पीपल्स पार्टी का भी एक बड़ा अच्छा स्ट्रॉन्ग हमारा होल्ड है इधर, तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि रिजल्ट पीपल्स पार्टी का अच्छा है और हमारी कोशिश होगी। हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि हम किसी जमात के खिलाफ इलेक्शन नहीं लड़ने, ना हम किसी शख्सियत के खिलाफ, हमारा किसी के साथ कोई मुकाबले वाली बात नहीं है। हम तो अपने 10 नुकाती जो है अपना एजेंडा लेकर मंशूर लेकर अवाम के पास जा रहे हैं और उसी को हम फोकस कर रहे हैं जी। और इंशाल्लाह हमें तवक्को है कि हमें साउथ पंजाब के अलावा भी पाकिस्तान से अच्छा रिजल्ट मिलेगा जी। अच्छा नवाबजादा साहब, पीपल्स पार्टी में आप उन चंद लोगों में शामिल हैं जो पहले दिन से ये कह रहे थे कि हमें इत्तेहाद में नहीं जाना चाहिए, बिलाखिर पार्टी ने आपकी बात मान ली। ये बताइए कि नून लीग के साथ तो जो जमातें इत्तेहाद करने जा रही थी, जिन्होंने इत्तेहाद की कोशिश भी की, अब ऐसा ऐसा उनके रिएक्शन सामने आना शुरू हो गए हैं, तो क्या समझते हैं कि जो इस वक्त सिनेरियो है, उस सिनेरियो में नून लीग के लिए जो इत्तेहाद बने या ना बने, एज अ पॉलिटिकल वर्कर आपका क्या एप्रीहेंशन है इस पे? कि हमने ये एक तजर्बा करके देखा था जब कोलिशन गवर्नमेंट थी, तो उस वक्त गालिबन मेरे ख्याल 20 सीटों पर इलेक्शन हुआ था। तो उसमें हमने देखा कि वही जो मुनरिफ अराकीन थे जिन्हें दोबारा वो टिकट दिए गए और इन पार्टीज को कहा गया कि इन्हें सपोर्ट करें, उनके वर्कर्स नहीं गए, उन्होंने सपोर्ट नहीं किया उन्हें जाकर। और वो हमारा वो जो एक्सपीरियंस था वो बड़ा हमारा तल्ख था। खटक साहब, तहरीक इंसाफ ने अपनी टिकटें अनाउंस कर दी हैं और बजाय ऐसा लगता है अभी तक जो टिकटें सामने आई हैं, जो लिस्ट हमने देखी है, किसी भी ऐसे शख्स को टिकट नहीं दिया गया जिसने पार्टी के साथ बेवफाई की है, भले वो सीट एडजस्टमेंट की बात में हो, जैसे शेख रशीद साहब और उनके भतीजे की। आप क्या समझते हैं जो टिकटें अनाउंस हुई हैं, आप मुतमईन है उससे? जी बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, जो टिकटें अनाउंस हुई है पार्टी ने इस पे काफी मुशावरत की है और पार्टी की एक पॉलिसी थी कि जो लोग छोड़ के गए हैं उनको टिकट नहीं देना है, और जो हमारे साथ खड़े रहे इस मुश्किल वक्त में और इमरान खान साहब के वफादार हैं उनको टिकट दिए गए हैं। और जो हमारे नए साथी हैं जो जिनको पहली दफा टिकट मिले हैं, तो जाहिर है वो हमसे हमारे साथ शुरू दिन से खड़े हैं, या कुछ नए लोग भी हैं जो इस मुश्किल वक्त में, जाहिर है जब मुश्किल वक्त आया तो उन्होंने हमें सपोर्ट किया, ना सिर्फ सपोर्ट किया बल्कि लीडिंग रोल जो है वो लिया, तो उन लोगों को भी ऐड किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल मुतमईन है और हमें पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह अवाम भी हमारे हक में फैसला देगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटेजी अभी तक तो बड़ी कामयाब रही है टिकटों के हवाले से, बाकी हवाले से, तो इंशाअल्लाह अच्छे रिजल्ट आएंगे। अच्छा ये बताएं कि रिजल्ट तो अच्छे आएंगे। अभी एमक्यूएम ने भी टिकटों की अनाउंसमेंट कर दी है, नून लीग ने भी कर दी है, पीपल्स पार्टी ने भी कर दी है। आप अपने इर्द गिर्द जो आपका टेरिटरी है, एरिया है, आपका इलाका है, क्या देख रहे हैं जी? क्या रिजल्ट देख रहे हैं जी? किससे ज्यादा मुकाबला होगा? देखिए जी, हमारा मुकाबला जो है इन सारी जमातों से हमारा मुकाबला नहीं है, हमारा मुकाबला हालात से है। अगर हालात बेहतर रहते हैं, अगर हमें फ्री माहौल दिया जाता है और जो लेवल प्लेइंग फील्ड की हम बात कर रहे हैं वो दिया जाता है, तो इंशाअल्लाह पाकिस्तानी अवाम जो है हमारे हक में फैसला करेगी। मैं क्यों ये बात कर रहा हूँ, ये इसलिए कर रहा हूँ कि इलेक्शन से ये लोग क्यों भाग रहे हैं, इलेक्शन को डिले करने की बातें कौन कर रहा है? ये जमीयत उलमा इस्लाम के लोग, ये नून लीग की बी टीम, ये समझते हैं कि अगर इलेक्शन होंगे तो जाहिर है पीटीआई ने जीतना है। तो हमारा मुकाबला जो है वो किसी से नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें चीजें बड़ी वाज़ेह नजर आ रही है। सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम को खुली तौर पर, यानी ऐसी फिजा में कि वो एक आजादाना राय का इजहार कर सके, अगर वो माहौल दिया जाएगा तो इंशाअल्लाह रिजल्ट जो है वो हमारे हक में होंगे। बाकी नून लीग, पीपल्स पार्टी और एमकेएम वो अलायंस करे ना करे, वो हमारे खिलाफ जिस तरह भी लड़ना चाहे, चाहे वो अलायंस की सूरत में हो, चाहे इंडिविजुअल इंफरादी हैसियत में हो, तो हम उनके लिए भरपूर तरीके से तैयार है। ठीक हो गया। हफीजुद्दीन साहब, 242 से शहबाज शरीफ साहब ने अपने दस्तावेजात वापस ले लिए, कागजात वापस ले लिए,
لیکن خواجہ شعیب صاحب ہیں جو ابھی کہتے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے الیکشن لڑیں گے، تو ہم کیا یہ سمجھے کہ نون لیگ اور ایم کیو ایم کا اتحاد آپس میں نہیں ہو رہا، سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی؟ دیکھیے یہ بھی تو تھوڑی سی میچور بات نہیں ہے، اس پہ گفتگو چل رہی ہے اور میں سمجھتا ہوں کوئی پازیٹیو اس پہ ڈیولپمنٹ ہو جائے گی۔ شہباز شریف صاحب کا وڈرال ہی ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس میں کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوگی۔ تو سر یہ بتائیے کہ یہ جو پی ٹی آئی نے بھی اپنی ٹکٹیں اناؤنس کر دیں، نون لیگ نے بھی اناؤنس کر دیں، پیپلز پارٹی تو ویسے ہی 16 میدان میں اور کافی ٹائم سے میدان میں ہے، ایم کیو ایم نے بھی ٹکٹیں اناؤنس کر دی ہیں، کراچی میں ایم کیو ایم کس کے ساتھ تگڑا مقابلہ دیکھ رہی ہے اپنا؟ دیکھیے ہمارا مقابلہ مختلف ایریاز میں مختلف جماعتوں سے ہے۔ آپ کا مقابلہ حالات سے تو نہیں ہے نا، لیول پلینگ فیلڈ کا تو ایشو نہیں ہے آپ کو ایم کیو ایم کو؟ نہیں، ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کا ایشو اتنا نہیں ہے، جنہوں نے لیول پلینگ فیلڈ سے فائدے اٹھائے تھے، جنہوں نے اقتدار کے مزے لوٹے تھے، اور جن لوگوں نے اقتدار میں رہتے ہوئے کراچی اور سندھ کو اپنے معاملات کے اندر پیچھے رکھا تھا، ہم ان سے نبردآزما ہیں، اس میں پی ٹی آئی سر فہرست ہے۔ میں آپ کی ان باتوں کا جواب عطا اللہ خٹک صاحب سے لوں گا۔ ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ صدیق الفاروق صاحب، آج سپریم کورٹ میں ایک کیس چلتا رہا، سارا دن تقریباً اس کی سماعت رہی کہ الیکشن کمیشن نے فیصلہ چیلنج کیا پشاور ہائی کورٹ کا کہ جو انٹرا پارٹی الیکشن کالعدم قرار دیے تھے الیکشن کمیشن نے، جس کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ میں کیوں چیلنج کیا، اس کے اوپر بھی چیف جسٹس صاحب نے بات کی اور ہر چیز، اور کل بھی اس کی سماعت جاری رہے گی۔ اگر الیکشن کمیشن کے فیصلوں کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا، اور بالخصوص انٹرا پارٹی انتخابات کے پوائنٹ آف ویو سے، تو پھر جمہوریت کی بات کرنے والی جماعتیں، لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرنے والی جماعتیں، ان کے اوپر وہ کیسے اس کو امپلیمنٹ کیسے کر سکیں گی اگر وہ انٹرا پارٹی الیکشن میں ہی اپنے کارکنان کو موقع نہیں دیں گی؟ دیکھیے، آئین اور قانون میں جو سہولت حاصل ہے وہ سہولت یعنی اس سے فائدہ اٹھانا، یہ تو ان کو حق ہے۔ اب رہ گئی بات الیکشن کمیشن کے فیصلے کی، ظاہر ہے الیکشن کمیشن کا فیصلہ اگر آئین اور قانون کے مطابق ہے تو وہ انشاءاللہ سپریم کورٹ تک اپہولڈ ہوگا۔ پشاور ہائی کورٹ میں اور کچھ اور جگہ پی ٹی آئی کی سہولت کاری پہلے بھی اور اب بھی کہیں لوگوں کی رائے ہے کہ ہوتی چلی آئی۔ اب جب سپریم کورٹ میں یہ معاملہ پہنچا ہے اور الیکشن کمیشن نے قانون کے مطابق اپنا معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے رکھا ہے اور مزید دلائل بھی آئیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا موقف، ان کا فیصلہ جو ہے وہ انشاءاللہ قائم رہے گا۔ در حقیقت پی ٹی آئی نے اس چیز کو بڑا ایک کھیل سمجھا، اور انہوں نے الیکشن کمیشن کو بھی جس حد تک ان سے ہو سکا اس کی بے عزتی، اس کا مذاق اڑانے کی کوشش کی، اور شکر ہے کہ اب سپریم کورٹ نے اس چیز کو کا نوٹس اس سے پہلے بھی لیا، اور اب بھی میں سمجھتا ہوں لے اداروں کا اور آئینی اداروں کا مذاق اڑانا یہ بہت بری بات ہے۔ صدیق الفاروق صاحب، آپ کی ایک بڑی سٹرگل ہے سیاسی جماعت نون لیگ میں اور ادروائز بھی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انٹرا پارٹی الیکشن کے اوپر جو سٹینڈز ان کے کارکنان نے لیا کہ جن کو موقع نہیں دیا گیا وہ درست ہے؟ اور دوسرا، بلہ نشان ہونے یا نہ ہونے سے مسلم لیگ نون کو تو کسی قسم کی کوئی سفوکیشن نہیں ہے انتخابی عمل میں؟ نہیں، ہمیں قطعاً کسی پارٹی سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ مسلم لیگ نون کی 90 سے
93 की कारकर्दगी, 97 से जी 99 की कारकर्दगी, 2013 से 17 की कारकर्दगी सबको पता है। और पाकिस्तान के चप्पे चप्पे पर वो कहीं मोटरवेज, कहीं सी पैक, कहीं मेट्रोज, कहीं ऑरेंज लाइन, कहीं यूनिवर्सिटियों की सूरत में, ज़राअत में जनाब बहुत बड़ी इस्लाहात की सूरत में, अस्पतालों की सूरत में, और तालिब इल्मों को स्टाइपेंड्स, स्कॉलरशिप्स, दुरुस्त लैपटॉप्स ठीक और बेशुमार जी चीज़ें, मईशत में तरक्की। 7% लोग जी जो हैं वो फतेह गुरबत से, ये 2013 से 2017 तक ऊपर उठे, 1.5 करोड़ लोग। ये जी सारी बातें, और मैं गिनवा नहीं जी सकता, इतनी ज़्यादा खिदमात हैं। अपना लोड शेडिंग जी का खात्मा, एटमी धमाके और दफा का जी मजबूत करना। तो इसलिए आप जी के पास मुझे उम्मीद है ये खबरें आ रही होंगी कि अगरचे ये दिन जी 24-25 रह गए, लेकिन हर दिन जी इंतहाई अहम है। जी और जी मुस्लिम लीग नून की जी पॉपुलैरिटी हर दिन बढ़ती चली जा रही है, हर दिन बढ़ती चली जा रही है। जी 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 तो हम अल्लाह के फजल करम से बड़ी अच्छी पोजीशन लेंगे इंतखाबात में, जी और अल्लाह ने चाहा तो हुकूमत बनाएंगे। जी अताउल्ला खटक साहब, आप कानून के तालिब इल्म भी हैं। ये जो सुप्रीम कोर्ट में आज केस चलता रहा इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से, पहले तो ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बात की, लाहौर हाई कोर्ट गए, पेशावर हाई कोर्ट गए, इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं गए, तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन के ऊपर पार्टी के आइन की भी सम हो, ये बज़ाहिर ये नजर आ रहा है कि वायलेशन हुई है। इस पे क्या कमेंट कीजिएगा सर? अच्छा, मैं बिल्कुल इस पे कमेंट करूंगा, लेकिन मुख्तसर तौर पर मैं सदीकुल फारूक साहब की बात का जवाब दूं कि उन्होंने पाकिस्तान जी तहरीक प्लीज। इंसाफ के बारे में कहा कि इलेक्शन कमीशन का मजाक उड़ाया। सदीकुल फारूक साहब, आपने तो मुल्क का मजाक उड़ाया। इदारों के बारे में बैठकर जिस तरह नवाज शरीफ साहब लंदन से बातें करते थे, जिस तरह से आपने जलसों में इदारों को डिस्कस किया, वो हमारे सामने है। तो इन बातों को छोड़ दें। अवाम बेहतर जज है, जो हमारे बारे में भी फैसला करेगी, आपके बारे में भी फैसला करेगी। जो अवाम को पसंद होगी उसी जमात को वोट करेगी। लेकिन मैं हफीजुद्दीन साहब के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। वो हमारे पीटीआई के बारे में उन्होंने बात की। हफीजुद्दीन साहब मेरे मुकाबले में 245 से पेपर भी जमा किए, शायद वही से कैंडिडेट भी हो। हफीजुद्दीन साहब जब हमारे पेपर जमा हुए, तो मैं रिकॉर्ड पे ये बात लाना चाहता हूँ कि हफीजुद्दीन साहब ने एतराज उठाया कि ये 9 मई के मुलजिम है। हालांकि मैं हर जगह से बेल पे था, मैं बेल कर चुका था। जब हफीजुद्दीन साहब से पूछा गया कि हफीजुद्दीन साहब आप क्यों ये इतराज कर रहे हैं, तो हफीजुद्दीन साहब ने कहा कि मुझे कोई इतराज नहीं है, मैं तो पीटीआई में रहा हूँ, ये पीटीआई में भी रहा है, और पीटीआई का लोटे बन गए, सीट नहीं छोड़ी, कोई इसको अखलाकी जुर्रत नहीं हुई कि इमरान खान के नाम पे मुंतखब हुआ हो तो पहले रिजाइन करो अगर मैंने पार्टी छोड़ दी है। तो हफीजुद्दीन साहब कहने लगे कि मुझे तो लोग लेके आए हैं, मुझे तो भाई लोग लेके आए थे, ये भाई लोग पता नहीं कौन है, मुझे नहीं पता भाई लोग कौन है, कि अताउल्ला जो है उसके किसी सूरत पेपर एक्सेप्ट नहीं होने चाहिए। तो ऐसे लोग अखलाकियात की और कानून की और आइन की बातें करते हैं, मुझे इसमें बड़ा अफसोस है। अच्छा, अब मैं आता हूँ आपकी बात की तरफ। देखिए, इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो हमने किए थे, मैं अभी आपको ये चैलेंज करता हूं कि यही इलेक्शन कमीशन इनको कहे कि आप नून लीग के इलेक्शन भी चेक करें, आप पीपल्स पार्टी के इलेक्शन भी चेक करें, अंदाजा हो जाएगा कि उन्होंने कितने फेयर इलेक्शन किए। लेकिन बहरहाल ये हमारे लिए जवाब चले नहीं है, आप हमें चेक करें। पेशावर हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, ये भी इस्लामाबाद पाकिस्तान का हिस्सा है, और हमेशा से ये होता है कि कोई जो है पेशावर हाई कोर्ट से फैसले लेता है, कोई इस्लामाबाद से लेता है, कोई लाहौर से लेता है। अगर इसमें कोई कतगन हो, इसमें कोई कानूनी रुकावट हो, तो वो जो है सुप्रीम कोर्ट क्लियर कर देगी। और बाकी रही सुप्रीम कोर्ट की बात, देखिए हमने खुद को पेश किया है सुप्रीम कोर्ट में, इलेक्शन कमीशन ने अपील की है, हम भी वहां गए। अगर हमारे सुप्रीम कोर्ट किया, हम बिल्कुल उसको रिस्पेक्ट देंगे और उसी फैसले के साथ जाएंगे, चाहे जैसे भी फैसला हो। और इसके लिए इंशाल्लाह मुतबादिल जो हमारी स्ट्रेटेजी है वो तैयार है, उसी हिसाब से अवाम में जाएंगे। यानी कि अगर बल्ला निशान ना भी हो तो फिर भी आपकी प्लान बी हो सकता है? जी जी, अगर देखिए बल्ला निशान हमारा हक है। पहले तो ये बड़ा क्लियर होना चाहिए कि अगर आप किसी पार्टी से निशान लेते हैं, इसका मतलब ये हुआ
कि आपने उसको यानी सर पैर होते नहीं कैसे इलेक्शन में जाएगी एक पार्टी, और आपने उसको निशान से फारिग किया तो इसका मतलब है पार्टी ही फारिग हो गई ना। लेकिन चूंकि हमें बहुत सारी चीजों का पहले से इल्म था, और इलेक्शन कमीशन की जहां तक सदीकुल फारूक साहब ने बात की, आप मुझे बताएं कि एक पीटीआई नजर आई है कि उसका इलेक्शन ठीक नहीं हुआ। ये जमहूरियत जो है सिर्फ हमारे लिए है। बहरहाल हम फिर भी अपनी पार्टी के अंदर कोशिश करेंगे कि जमहूरियत हो, हमारा आपका नुक्ता आ गया, इलेक्शन हो, लेकिन ये मुमकिन नहीं है। आपके हक में फैसले हो तो फिर तो ठीक है, आपके हक में फैसले ना हो वो ठीक नहीं है। इलेक्शन कमीशन आपके हवाले से कोई पॉइंट उठाए तो उसको आप जो है दारों पे चढ़ दौड़े। सुप्रीम कोर्ट का हमला भी हमें याद है, सारी चीजें हमें याद है। अताउल्लाह साहब आपका पॉइंट आ गया। सदीकुल फारूक साहब, आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं सर? जी, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि हमने इदारों को न गद्दार कहा, ना हमने इदारों को ये कहा कि हमारे खिलाफ अदम एतमाद को नाकाम करें। हमने 2 लोगों का नाम लेके जनाब आसिफ ने सिर्फ ये कहा कि आप सियासत में मुदाखलत ना करें, इतनी बात की, इसके अलावा कोई बात नहीं की। लेकिन पीटीआई के लोग कहाँ तक गए ये आप सामने रख लीजिएगा। दूसरी बात ये है ठीक कि हमारे खिलाफ मैं अर्ज करता हूँ कि हमने जी इलेक्शन में ये मुतालबा है सबका कि फॉर्मेलिटीज तो पूरी करें ना। ये ठीक है कि अगर इमरान खान इलेक्शन लड़ेंगे उनके मुकाबले में कोई कामयाब नहीं होगा, नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ेंगे उनके मुकाबले में कोई कामयाब नहीं होगा, लेकिन जो आईनी कानूनी और आप पार्टी के दस्तूर की जो फॉर्मेलिटीज हैं वो तो पूरी करें ना। वो भी नहीं पूरी कर ली तो फिर ये काम इस तरह नहीं चलता। जी हफीज साहब बोलिए। मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने तो पीटीआई सोच समझ के छोड़ी है। 2016 के अंदर बाकायदा इस्तीफा दिया, अपने ओहदे से इस्तीफा दिया। मैं सेक्रेटरी जनरल था सूबे का, इनकी कोर कमेटी का मेंबर था, मैंने वहां से इस्तीफा दिया। मैंने एमपीए की हैसियत से इस्तीफा दिया। या अताउल्लाह रिकॉर्ड को सीधा 2016 में जी 2016 में जब ये हुकूमत में थे, जब ये नहीं जब ये अपोजिशन में थे, नहीं थे, 2018 में थे, लेकिन उससे पहले मैंने दिया अपोजिशन पे। सही। और मैं मुस्तफा कमाल क्या वजह थी सर? शामिल हुआ पीएसपी में रिकॉर्ड को ठीक करने। ये और ये खुद इनकी हैसियत के बारे में पूछें, ये इनकी क्या हैसियत है। ये कह रहे हैं कि मैंने इनके ऊपर एतराज किया, बिल्कुल एतराज किया मैंने, मेरा हक है, मैं एतराज करूंगा। ये वीडियो चला रहे थे कि ये ऐसी बेहुदा किस्म की वीडियोस चला रहे थे कि जिसका कोई सर पैर नहीं है। ये अगर इमरान खान के हामी हैं, उसके साथ चलना चाहते हैं तो आए मैदान में, मेरे साथ मुनाजरा करें। मैं इनको चैलेंज करता हूं, इन्होंने लूट मार की है। हफीज साहब, आप अताउल्लाह साहब के मद्दे मुकाबले इलेक्शन लड़ रहे हैं? बिल्कुल, मैं इनके मद्दे मुकाबले इलेक्शन लड़ रहा हूं। इन्होंने अरेस्ट करवाना है, नामालूम अफराद लेके आए थे, पुलिस लेके आए थे। अताउल्लाह साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ, आपको पूरा मौका दूंगा सर जवाब देने का। जरा हफीज साहब को मुकम्मल करने दीजिए। लोटे का जवाब जी बिल्कुल, अपनी औकात में रहे। अगर आप इसी हल्के से जीते थे तो पीटीआई के वोट से जीते थे, मैम किसी और पार्टी से नहीं जीते थे, और फिर लोटे बन गए। और ये बात रही कि मुनाजरे की, मैं हल्की में भी आऊंगा, मैं पहले भी आया हूँ, मैंने एमकेएम का वोट और भी जीता है जब आप जो है वो छुपे हुए थे, कहीं और छुपे हुए थे। ठीक है, मैंने उस वक्त भी ये मुकाबला किया है और आज भी मुकाबला करूंगा। मैं ये नहीं हूँ मुस्तफा कमाल जो कह रहा था कि ये राह के एजेंट है, अब मुस्तफा कमाल इनका लीडर था। पहले इन्होंने कोशिश की कि ये कहकर आए थे दुबई से कि हमें जी इदारे लेकर आए हैं, हमें तो सीट देंगे, हमें जितवाएंगे। यही हफीजुद्दीन जिसकी 2% की औकात नहीं है, पीटीआई में इमरान खान के नाम पे बना था और अब बकवास कर रहा है इमरान खान के नाम पे। अताउल्लाह साहब करता था, आज भी मुकाबला करेगा। सर लफ्जों के इस्तेमाल में एहतियात होनी चाहिए सर। देखिए, आप दोनों हल्के में आमने सामने हैं, वोटर फैसला करेंगे, लेकिन मैं कहता हूँ गुफ्तगू करते हुए लफ्जों का इस्तेमाल बेहतर होना चाहिए। गुफ्तगू का सिलसिला नाज़रीन जारी है, हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सदीकुल फारूक साहब,
آج ایک اور قرارداد جمع ہوئی، اس سے پہلے جماعت اسلامی نے بھی سینٹ میں قرارداد جمع کروائی ہے کہ جو پریویس قرارداد جمع ہوئی تھی انتخابات کو ملتوی کیا جائے، اس کے کاؤنٹر میں جماعت اسلامی کی قرارداد آئی. پھر اب سینیٹر ہدایت اللہ نے آج مزید قرارداد جمع کرائی ہے اور انہوں نے حوالہ دیا ہے شمالی وزیرستان، تربت اور باقی جو جگہوں پہ آسانیات ہوئے ہیں کہ انتخابات کو 3 ماہ کے لیے ملتوی کیا جائے. تحریک انصاف نے ریکوزیشن بھی جمع کرائی ہے سینٹ کا اجلاس بلانے کی. سر یہ انتخابات کے التوا کی درخواستیں یا ان کی قراردادیں آنا، اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں سر؟ جی یہ کچھ لوگ اپنے لحاظ سے سوچتے ہیں کہ انتخابات 2 مہینے کے لیے، 3 مہینے کے لیے، مہینے کے لیے آگے ہو جائیں. دہشت گردی کا حوالہ بھی دیتے ہیں، موسم کا حوالہ بھی دیتے ہیں. پہلے بھی یہی ہوا. لیکن یہ الیکشن تو مجموعی طور پر خصوصی نشستوں سمیت یہ کوئی 342-40 اس طرح حلقوں میں ہونے ہیں. اگر 2-4 حلقے، 5-7 حلقے فرض کریں متاثر بھی ہوتے ہیں جی تو وہ تو بعض اوقات سینسٹیوٹی کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے بھی متاثر ہو سکتے ہیں. لہذا 5-7 حلقوں کے لیے، 10 حلقوں کے لیے سارے ملک کے انتخابات ملتوی کرانا یہ کوئی دانش مندی بھی نہیں اور یہ ملک کے مفاد میں بھی نہیں. تو مجھے نہیں معلوم کہ یہ لوگ کہتے ہیں ان کی قرارداد ناکام ہو جائے. اور سر یہ جو سینیٹرز قرارداد جمع کرا رہے ہیں وہ 2024 میں ریٹائر ہونا انہوں نے، اور مارچ میں سینٹ کا الیکشن بھی ڈیو ہے، اس پہ بھی کامنٹ کیجئے گا سر. جی میں یہی عرض کروں گا کہ یہ تھوڑا سا وقت رہتا ہے. اب یہ مجھے معلوم نہیں کس کے کہنے پہ یہ کر رہے ہیں، کیونکہ اگر دہشت گردی کی بات ہے تو دہشت گردی کا تو کوئی موسم نہیں ہے. کچھ دہشت گرد جب چاہیں کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں جب تک کہ انہیں ان کے ڈینز میں جا کے ختم نہ کیا جائے. تو یہ پھر ساری 100 سال الیکشن نہیں ہوں گے. اسی طرح سے موسم کی بات ہے. میں نے کوئٹہ میں -7 میں ایکٹیویٹی دیکھی ہے، میں موجود تھا اور ایکٹیویٹیز جاری تھی. ہم نے جمعے کی نماز بھی پڑھی -7 میں جناب. تو اس لیے چاہے کوئی بھی ہو 5, 7, 10 حلقوں کے لیے یہ بات مانی بھی نہیں جانی چاہیے. اور میں ابھی پیش گوئی کر رہا ہوں انشاءاللہ العزیز کہ جو اب قرارداد پھر جمع ہوئی ہے یہ ناکام ہو جائے گی، یہ ناکام ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا. حفیظ الدین صاحب آپ فرمائیے، یہ قرارداد ڈالی گئی ہے کہ انتخابات 3 ماہ کے لیے ملتوی کر دیے جائیں، اس سے پہلے بھی سینٹ پاس کر چکا، کیا کمنٹ کریں گے سر اس پہ؟ انتخابات ملتوی ہونے چاہیے کہ نہیں؟ دیکھیے ہماری پارٹی کا کلیئر اس کے اوپر ویو ہے کہ انتخابات وقت پہ ہونا چاہیے. سپریم کورٹ کے احکامات بھی ہیں، اس کو نافذ العمل ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ انتخابات وقت پہ ہونا چاہیے. جی آپ انتخابات کے التوا سے اتفاق نہیں کرتے تو پھر یہ قراردادیں کون لے کے آ رہا ہے سر؟ کیوں لے کے آ رہے ہیں؟ پہلے پاس بھی کروائی گئی ہے. دیکھیے وہ تو 12-14 ارکان تھے، اس کی میں سمجھتا ہوں کہ ایسی سگنیفیکنس نہیں ہے، لیکن ان قراردادوں کی کوئی لیگل سینٹیٹی بھی نہیں ہے. اس وجہ سے ہمیں اس معاملے میں پریشان نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. عطا اللہ خٹک صاحب، سر آپ کی طرف آؤں گا کہ ابھی پھر ایک قرارداد جمع ہو گئی کہ انتخابات کو 3 ماہ کے لیے ملتوی کر دیا جائے. سر کیا کمنٹ کریں گے اس پہ؟ پہلے بھی جبکہ سینٹ پاس کر چکی اور وہی سینیٹر صاحب دوبارہ لے کے آئے ہیں، سینیٹر ہدایت اللہ. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنی بڑی پارٹیاں ہیں اگر یہ انتخابات میں انٹرسٹڈ ہے اور انہوں نے انتخابات میں حصہ لینا ہے تو سینٹ میں 104 ارکان ہوتے ہیں میرے خیال سے، اور یہ باقی لوگ کدھر ہوتے ہیں؟ 14 لوگ کیسے جو ہے قرارداد پاس کرتے ہیں؟ اور میرا سوال یہ ہے کہ اس دن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ممبر بھی بیٹھے ہوئے تھے، اگر یہ صرف ایک لفظ بولتے کورم تو یہ قرارداد پاس ہی نہیں ہو سکتی تھی. اور اس کی کوئی لیکن عطا اللہ صاحب نون لیگ کے لوگوں نے اپوز کیا، سینیٹر افراد صاحب نے اپوز کیا، نہیں، بڑا کلیئر کٹ اپوز کیا سر. انہوں نے نہیں کیا، اس نے مخالفت کی، کورم نہیں کیا. جی بالکل. اس نے تقریر کی، تقریر کرنے کی ضرورت نہیں تھی وہاں پہ، صرف انہوں نے کورم کہنا تھا، اجلاس ختم ہوتا، یہ قرارداد پاس ہی نہیں ہوتا. یہ سارے ملے ہوئے، یہ جنہوں نے یہ چوچو کا مربع تھا، یہ پی ڈی ایم، یہ سارے ایم کے ایم سمیت
پیپلز پارٹی، نون لیگ یہ بھاگ رہے ہیں انتخابات سے، یہ کبھی بھی نہیں کرائیں گے. ان کو پتہ ہے کہ ان کو شکست فاش ہونی ہے اور عوام نے ان کو چپیڑے مارنی ہے، اس لیے یہ میدان میں نہیں آئیں گے. ٹھیک صدیق جناب فاروق صاحب، پی ٹی آئی آپ کا کچھ کہنا دعویٰ، چاہ رہے ہیں؟ میں یہ جی گزارش آپ کر کچھ کہنا رہا چاہ رہے ہیں ہوں صدیق کہ صاحب؟ یہ اولا صاحب سر اتنے آؤٹ آف دا وے جا کے بات کرتے ہیں. اور میرے بھائی جی وہاں پی ٹی آئی کا بھی سینیٹر موجود تھا، سر ہمارا یہ نہیں بات تھا، اس وہ نے جس کیوں کا نہیں تھا کی؟ ان کے ساتھ ہے. جی اور بھائی تھا. صدیق صاحب کو کمپلیٹ کرنے دیجیے اطاولہ صاحب. جی میں یہ عرض صدیق صاحب. کرتا ہوں کہ کبھی اگر فورم پوائنٹ آؤٹ نہ کرنے کی غلطی ہو بھی جاتی ہے، انسان ہے. جو افنان سینیٹر ڈاکٹر افنان جس نے مخالفت کی، وہ کورم بعض اوقات ذہن سے نکل جاتی ہے بات، لیکن کورم تو تھا نہیں. پھر اس کی ایک اگر یہ پاس ہو جائے بڑی تعداد سے بھی، ایک سفارشی حیثیت ہے، اس کی آئینی اور قانونی حیثیت نہیں ہے. ٹھیک سر. بہت شکریہ صدیق الفاروق صاحب آپ کا، نوازادہ افتخار صاحب آپ کا، حفیظ الدین صاحب آپ کا، اطاولہ خٹک صاحب آپ کا، آپ نے وقت دیا. ناظرین میری دعا ہے پاکستان تا ابد خوشحال اور پرامن رہے. کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.